बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें जी, मैं आपको प्रैक्टिकल करके बता रहा हूँ। ये देखें, ये यहाँ पर ये अंगूठा और यहाँ पर ये सर, और ये मेरा दायां हाथ है, याद रखिएगा, क्योंकि मोबाइल का कैमरा उल्टा दिखाता है। अब ये ना हो कि आप कहें यार खब्बे हाथ नाल पकड़ना है अपना मत्था है। चलिए आपको इधर से बता देते हैं। हालांकि ये मेरा जरा ना खब्बा हाथ है जी, यानी मेरा जो लेफ्ट हैंड है ये है, ठीक है। चलें बाहर, ये देखें कमाल, ये देखें, ये अंगूठा और इस तरह। अच्छा, मैं आपको एक शुरू में अच्छा बिस्मिल्लाह तो पढ़ लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शुरू में आपको बताता हूं कि मेरा जो बचपन था ना, ज्यादातर मैं अपने नानी के घर में रहता था। जाके बहाना कोई ना कोई डाला, वालदा भी कई बार जाती थी, लेकिन मैं भी कई बार चला जाता और वहां पर कितने दिन रह के आता। अपने ननहाल में तो लोग रहते हैं ना, लेकिन मैं कुछ ज्यादा रहा हूं। तो मैं अपनी नानी को देखा करता, नमाज तो वो पढ़ती थी ना, तो बस पढ़ लेती। और कभी कभी पता क्या होता, वो कुछ टाइम गुजरता रहा तो हर नमाज में इस तरह यहाँ पर हाथ रख के ना पढ़ती थी। चूंकि मैं ज्यादा जाता था, फिर देखता था कुछ अरसे बाद वो पढ़ना छोड़ जाती थी, फिर कुछ अरसा गुजरता फिर पढ़ती। तो मैंने एक बार पूछा, अम्मा जी ये क्या, ये यहाँ पर आपको सर में दर्द है हैं? तो बड़ी मुस्कुराती, आगे सेंसती। मैं छोटा सा था ना, जैसे कि मैंने लोगों को बताया हुआ है, ये जो मेरे देखने वाले हैं, जो पहली बार देख रहे हैं उन्हें नहीं पता कि मैं बचपन से वज़ाइफ देता हूँ। 8-9 साल की उम्र से मैं 10 साल की उम्र से वज़ाइफ का शौकीन था। लोगों को किताबें बाजार से खरीदता, वजीफों वाली, लोगों को बताता, हर बंदे का वजीफा कामयाब होता। हालांकि मुझे पता है कि किताबों में क्या लिखा होता है, लेकिन अल्लाह ताला एक बच्चे के दिमाग को कभी गैर मुतमिन नहीं करना चाहते थे, शायद ये वजह होगी। तो बाद में तो मैं बड़े वज़ाइफ का अमल बना और जिसको भी वजीफा दिया वो कामयाब हुआ। वजह यह थी कि उसके बदले में मैं एक मिठाई का दाना लेना भी गवारा नहीं करता, अल्लाह की अता से। बस अल्लाह मेरे वजीफों में असर डालता है। तो मैं अपनी नानी से पूछता है ये क्या, कहती हैं ये जो बंदा अमल करता है ना, जो भी मांगता है पैसे हैं जी, 1 रुपया 2 रुपये, मुझे समझा रही थी ना, 8 आने, जो भी मांगता है 2 रुपये 5 रुपये। उस दौर में 5 रुपये एक बला होती थी, याद रखना। 5 रुपये, जब मैं छोटा था ना, तो 5 रुपये एक दिन पूरा खर्चा था हमारा, यानी जो घर का, किचन का, एक घर का, बच्चों का नहीं। बंदा कहे ना कि बच्चे को जेब खर्च मिले 5 रुपये, वो नहीं। जैसे एक आम आजकल हमारा मिसाल के तौर पर अभी मेरा 3,000 का खर्चा है रोज का, जो मेरी फैमिली है, हम रहते हैं, जिंदगी जी रहे हैं। तो उस दौर में 5 रुपये था। तो बहरहाल मेरी नानी कहने लगी कि ये अमल जो करता है ना, उसका ना कभी पर्स उसकी खाली होता है, ना उसकी जेब खाली होती है, और जब भी तुम भी अमल किया करो। मैंने कहा अच्छा मुझे बताएं। तो कहने लगी जब भी तुम समझो ना कि तुम्हें पैसे जरूरत है तो तुम ये अमल किया करो। तो मैं उनको कहता कि फिर आप कभी कभी छोड़ क्यों देती हैं? तो फरमाती थी कि भाई तेरे नाना हजूर जो है ना, वो जब मुझे पैसे देना छोड़ जाते हैं ना, वैसे वो गरीब तो नहीं थे, लेकिन फिर भी होता है ना भाई, जब उनकी बेचारों की मर्जी होती होगी देते होंगे। तो फिर जब नानी कहती ना भाई दे दें पैसे, दे दें, तो वो इग्नोर करते होंगे, तो फिर ये नानी अमल शुरू कर देती थी। तो फिर मुझे अमल बताया, मैंने जब भी अमल किया, आप यकीन करें कि मैं कहता हूँ जी, ये दम करने से पहले अल्लाह हाजत पूरी करता है जी। तो वो अमल आज आपकी खिदमत में मैं पेश करने लगा हूँ कि जब भी आपके जेब से पैसे ख़त्म होने लग जाएं और जब आप परेशानी में दो चार होना शुरू हो जाएं, इस तरह अपने सर पर, ये देखें अंगूठा यहाँ पर कनपट्टी पे रखना है, और ये इस तरह सर पर हाथ रख करना, या इस तरह रख लें हाथ। ये देखें टोपी पर भी उंगली आ गई है, ठीक है जी। इस तरह जनाब माना आपने, ये देखें ना, ये नजर आ रहा है, ये देखें, इस तरह सर पर हाथ रख के आपने दम करना है। इंशाअल्लाह ताला जैसे ही आप ये अमल करोगे, अल्लाह ताला आपकी हर प्रॉब्लम अल्लाह दूर करेगा। तो अमल उसको इजाजत है जो पूरी वीडियो देखे, वरना नहीं है। फिर ना कहना असर नहीं हुआ, ये मैं मुंह फाड़ के कह रहा हूं। तो आपसे गुजारिश है एक लाइक भी इस वीडियो को दें और एक कमेंट कर दें, ताकि आपको अमल की इजाजत हो जाए। और दूसरे नंबर पर चैनल पर नए हैं ना तो सब्सक्राइब कर लिया करें, ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे, मिलती रहे। तो मैं आपको जैसे कि शुरू में बताया कि मैं नानी के घर रहता
اور نانی جو قرآن پاک کی تلاوت بھی کرتی، نمازیں بھی پڑھتی، اس طرح یہ وظائف بھی کرتی. تو میں نے پوچھا یہ کبھی چھوڑ بھی تو آپ دیتی ہیں نا؟ تو کہتی ہیں اس وقت پیسے بہت ہوتے ہیں نا، ہیں باقی وظائف تو میں کرتی ہوں، یہ کرنا چھوڑ دیتی ہوں. جب تمہارے نانا حضور نہیں پیسے دیتے تو پھر جناب یہ شروع ہے. اگلے دن ہی نانا صاحب کہتے ہیں یہ لے بھائی پکڑ 20 روپے ہیں جی. اب دیکھیں 20 روپے بڑی بلا تھی اس دور میں، روز کے 20 ملیں 600 روپے مہینہ اس دور میں. یہ پتہ ہے کس دور کی بات ہے؟ جب سونے کا ریٹ 2500 روپیہ تولہ تھا، 2500 روپیہ تولہ، 2500 روپیہ تولہ. اس وقت 3 لاکھ سے اوپر ہے. تو سوچو وہ کون سا دور تھا. تو بہرحال میری نانی صاحبہ کہتی ہیں کہ ہر نماز کے بعد تم یہ عمل کر لیا کرو. عمل اس طرح ہے کہ جب تم یہ ماتھے پر ہاتھ رکھنے لگو نا تو ایک بار یہ دیکھیں، ابھی ہاتھ میں نے ماتھے پر نہیں رکھا، ٹھیک ہے جی. میں نے کیا کیا جی، میں نے پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کے بعد یہ درود پڑھ لیں صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لکھا ہوا ہے. اور کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ درود نہیں ہے کہ نانی نے مجھے بتایا، ایسی بات نہیں ہے. درود پاک ہے نا، آپ کو بتانا تھا اس لیے یہ بتا دیا صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ پڑھ کے نا آپ نے اپنے ماتھے کو اس طرح پکڑ لینا ہے. یہ دیکھیں کنپٹی پر ہاتھ ہے، انگوٹھا، اور اس طرح پکڑ لیں. اور اس بات پر نہ جائیں کہ یہ تیرا کھبا ہاتھ ہے جی، یہ تیرا لیفٹ ہینڈ ہے، ایسی بات نہیں ہے. میں سکھا رہا ہوں، سیکھتے جائیں. ویسے یہ میرا جو ہے نا دایاں ہاتھ ہی ہے، موبائل کے کیمرے کی وجہ سے آپ کو نظر آ رہا ہے. اس طرح پکڑ لیں. یہ دیکھیں، یہ آپ نے یہ نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیں پکڑ لیا، یہ دیکھ رہے ہیں جی، نظر آ رہا ہے. تو آپ نے اس طرح ہاتھ کو پکڑ کرنا 33 مرتبہ، 33 ٹائم. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. ٹھیک ہے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. یہ عمل اتنا بڑا عمل ہے کہ جو بندہ یہ کہتا ہے نا کہ میرے پاس رزق کی کمی ہے، پیسے کی کمی ہے، سر دردی. دیکھیں یہ عمل پتہ ہے کس لیے بنا ہے؟ کہ تمہاری جو سر دردی ہے، ایک ہوتا ہے سر میں درد ہونا جس پر بندہ ٹیبلٹ کھاتا ہے، ساتھ جناب کافی پی لیتا ہے، چائے پی لیتا ہے، وہ سر درد نہیں ہے جی. سر دردی ایک ہوتی ہے بندے کا ایڈک، سمجھ کے پتہ نہیں کیا کہتے ہیں اسے، ٹھیک ہے. یہ جو سر دردی ہوتی ہے نا، اس میں غربت ہے، اس میں لاچاری ہے، بے بسی ہے، بےعزتیاں کرواتا ہے بندہ دنیا سے، ہے جی. کیونکہ غریب بندے کی بےعزتی ہونا شاید اس کا فطرتی حق ہے. تو اللہ معاف کرے. سر دردیاں تمہاریاں ختم ہو جائیں گی. اب وہ کاروباری ہے، قرضے کی ہے، اور کوئی پریشانی ہے، کسی دکھ نے گھیر لیا ہے جی، اللہ تعالیٰ سے اگر تم چاہتے ہو نا کہ تمہاری سر دردیاں رب ختم کر دے، بکا چڑھے ساریاں، تو تم کو کیا کیا کرو؟ ہر نماز کے بعد 33 ٹائم، 33 مرتبہ سورہ الکوثر بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر پڑھ کے اس طرح، یعنی یہ دیکھیں یہ پکڑا ہوا ہے نا، اس طرح پکڑ کے اس طرح پھینک دیں. ایک بار دم کریں اور پھر اس طرح کر لیں 33 بار. آپ چند دن یہ عمل کرو گے آپ کو پتہ چل جائے گا یارا ساڑھے نال تو بڑا بڑا کانٹ ہو گیا ہے. یعنی ہر چیز اچھائی کی طرف جانا سٹارٹ ہو گئی ہے اور کوئی پریشانی آپ کو باقی نہیں رہی. عمل کریں انشاءاللہ. آپ نے خود مجھے دعاؤں میں دیکھنا، یاد رکھنا ہے. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.